औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, कल हमने नई दिल्ली की तामीर सबक जो है उसके आधे हिस्से की तफहीम और तशरीह की थी। आइए इसका बाकी सबक पढ़ते हैं। तो यहाँ पर अब देखिए, गदर के बाद ये लाल हवेली किला हो गया है, इसका हसार उस्तवार किया गया है, इसकी जमीनों में से तोपें ऐसी अपनी आंखें दिखा रही हैं कि ये मालूम होता है कि अगर इसके रूबरू कोई दुश्मन खड़ा है जिसके ऊपर वो धुआं छूटने वाली हैं। मुसन्निफ कहते हैं कि गदर का मतलब मैंने आपको बताया था वो जंग जो बगावत की जाती है, तो लेकिन हकीकत ये है कि यहाँ पर मुसन्निफ को बतौर एक मुस्लिम मुसन्निफ के गदर का लफ्ज नहीं इस्तेमाल करना चाहिए था, बल्कि ये बगावत हिंद और गदर के बजाय उसे चाहिए था कि इसको आज़ादी हिंद की तहरीक या जंग कहता तो ज्यादा बेहतर था, क्योंकि अंग्रेज हमारे ऊपर काबिज हुए थे, हम उनके गद्दार नहीं थे। बहरहाल आप ये देख लें कि गदर के बाद यानी कि जब मुसलमानों ने और हिंदुओं ने मिलकर एक कोशिश की थी कि अंग्रेजों से छुटकारा हासिल हो जाए, तो कहते हैं कि लाल हवेली जो थी जहां पर बादशाह हुआ करते थे उसको किला बना दिया अंग्रेजों ने, उसे खाली करवा लिया। वहां पर जो बादशाह मौजूद थे बहादुर शाह जफर, उसको वहां से कहीं और मुंतकिल कर दिया गया। और फिर ये कि बाद में यहाँ पर कोई खतरनाक मुजरमों वगैरह को भी इंडियन फोर्स जो है आजकल यहाँ पर रखती है। शाहजहां ने ये लाल किला बनवाया था 17वीं सदी में और दरियाए जमुना के नजदीक। इसकी पिछली दीवारों के साथ किसी वक्त में दरियाए जमुना बहता था, मगर अब जो है इस किले से काफी दूर वो हो गया है। आपको पता ही है कि जब जैसे जैसे वक्त गुजरता है, कोई सदी गुजरती है, तो पानी अपने रास्ते बदल लेते हैं। तो यहाँ पर ये मैं आपको बता रही हूँ। तो ये है कि ये इसी लाल किले की बारे में बताया गया है। तो ये 1640 में मेरा ख्याल है 13 मई कुछ इस तरह की कोई तारीख है जब ये बादशाह ने बनाया था, और 9 साल 2 महीने तकरीबन इसको बनने में लगे थे। ये सुर्ख ईंटों का नहीं बना हुआ, अलबत्ता इसकी के ऊपर इसके बाज ऐसे हिस्से हैं जहां पर अंग्रेजों ने भी सुर्ख रंग का एक पेंट करवा दिया था, और अंग्रेजों ने इसको रेड फोर्ट का नाम दिया था। बाद में हिंदुस्तानी भी इसे लाल किला कहने लगे। तो ये आपको मैंने बता दिया इसके बारे में, थोड़ी सी इसकी बैकग्राउंड है। जब अगर आपको इक्तबास की तशरीह दी जाती है तो डियर स्टूडेंट्स, आपको मैंने अपने इसी चैनल में इक्तबास की तशरीह का तरीका भी सिखाया है, तो आप उसके मुताबिक किया करें। जैसे अभी देखें मैं गदर के बाद, और ये एक लाइन को मैं जैसे बोल रही हूँ, आपको चाहिए अगर आप अच्छे नंबर हासिल करना चाहते हैं तो आप भी इसी तरह इन चीजों को लिखते रहा करें और इसके बारे में इंफॉर्मेशन लेते रहा करें। उसके बाद देखते हैं, गर्ज जब ये दोनों आलीशान इमारतों के दरमियान ये अस्पताल बन जाएगा तो ये मालूम होगा कि खूबसूरत माँ बापों की गोद में एक प्यारी सूरत का खुशनुमा बच्चा बैठा है, जो ना अपनी माँ की तरह मुसलमानों की इबादत से मखसूस है, ना बाप की तरह हर रोज जान सिताने की तरकीबों के सिखाने का मालूम है, बल्कि वो अली अलूम इन माओं के हक में मसीहाई करता है जो बच्चे के दुख दर्द में मुब्तला हैं। चुनाचा यहाँ पर जैसे कि आपने पीछे पढ़ा है कि इन दो बड़ी इमारतों के दरमियान इसको बनाया जाने लगा, तो मुसन्निफ कहते हैं कि मैं सोच रहा था कि ये यूं होगा जैसे माँ और बाप के गोद में एक खूबसूरत शक्ल सूरत का बच्चा बैठा होता है कि जिसके अंदर माँ और बाप की खुसूसियात भी होती हैं, मगर यहाँ ये सूरत हाल है कि ये अपने माँ और बाप जो कि दो मुख्तलिफ मजाहिब से ताल्लुक रखते हैं, जैसे कि हिंदू हो गए या मुसलमान हो गए, तो उनसे मुख्तलिफ होगा और ये जो है वो दूसरों के दुख दर्द में उनका साथ देने वाला होगा। और क्योंकि ये हॉस्पिटल माँ और बच्चा के लिए बनाया जा रहा था, तो उनके हक में मसीहाई करता है। मसीहा बच्चों कहते हैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को, तो ये उनका ये उनके लिए हम तलमी इस्तेमाल करते हैं, मसीहा इब्ने मरियम। तो मसीहा कहते हैं किसी के दुख दर्द में उसका इलाज करने वाला। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में आप जानते हैं कि वो कैसे इलाज किया करते थे, तो यहाँ पर ये उसी तरफ इशारा करते हैं।
اور یہاں پر دیکھیے وہ اپنی فیض رسانی یعنی کہ اپنے فائدہ پہنچانا سب ہندوؤں مسلمانوں اور عیسائیوں کے ساتھ یکساں کرے گا. ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ جو ہاسپٹل ہوگا ہندو مسلمان اور عیسائی کے علاوہ دیگر جو قومیں ہندوستان میں آباد تھی وہ سب کے لیے ہوگا. یہ فقط خجستہ آیات کا مطلب ہے اچھی صفات والی. خو خے پیش ہوگا یہاں پہ، اور جستہ خو کا مطلب ہوتا ہے عادت، اچھی عادتوں والی ملکہ عالیہ. مریم صفات، یہ حضرت مریم علیہ السلام کی صفات والی. یہ ملکہ معظمہ کی تعریف کر رہے ہیں جو کہ برطانیہ کی ملکہ تھیں اور جو ہندوستان پہ حکمرانی کرتی تھیں. تو مصنف یہ ان کے لیے القاب استعمال کر رہا ہے. ٹھیک ہے، پاک نفسی یعنی اس کو اللہ تعالیٰ نے بڑی نفیس فطرت عطا کی ہے ملکہ معظمہ کو. کہتے ہیں کہ ان کی برکت کی وجہ سے، ان کی میمنت کی وجہ سے اس شہر میں عورتوں کے دکھ درد کے لیے مسیحائی کی جائے گی. یعنی ملکہ کے اعزاز میں 1.5 لاکھ روپیہ جو کہ ہندوستان کے لوگوں نے فنڈ دیا تھا وہ عورتوں کے ہاسپٹل کے لیے انگریز استعمال کرتے ہوئے ہمارے لیے ہاسپٹل بنائیں گے. جب میں اس میدان میں اس فیض رساں عمارت بننے کا خیال کرتا ہوں، یعنی جب مصنف کہتے ہیں کہ میں سوچتا ہوں کہ یہ فائدہ پہنچانے والی عمارت یعنی کہ ہاسپٹل بن جائے گی، اور غدر کے بعد یعنی بغاوت کے بعد کی باتیں یاد کرتا ہوں کہ کیا اس میں ہوئی، تو پھر ایک عالم حیرت طاری ہو جاتا ہے. یعنی وہ یہ ہمیں بتانا چاہتے ہیں مصنف کہ غدر میں مسلمانوں اور ہندوؤں نے کیسے انگریزوں کو نقصان پہنچایا، اور بعض جگہ پر انگریزوں کو قتل بھی کیا گیا. تو کہتے ہیں کہ اس کے باوجود وہ انگریزوں کی یہاں پہ تعریف کر رہے ہیں کہ اس کے باوجود انگریز جو ہیں ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے کتنے جو ہیں وہ رحم دل ہیں اور ان کے فیض کے لیے کام کرتے ہیں. تو میرے خیال آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اب آگے دیکھتی ہیں اگلا پیراگراف. اس میدان میں خاص بازار تھا جو اس لیے بنا تھا کہ بادشاہ جب قلعے سے مسجد میں نماز پڑھنے جاتے تو اس بازار میں سے جاتے. اس میں بادشاہ کی سواری خجستہ حال تو میں نے بارہا دیکھتی اس میں بادشاہ کی سواری خستہ حال تو میں نے بارہا دیکھی ہے، مگر تاریخ میں پڑھا ہے کہ اس میں ایسا ہجوم ہوتا تھا کہ آدمی کھچ مچ کے سبب سے پس جاتے تھے. اچھا، یہ آپ کو بتایا گیا کہ یہ بادشاہ لال حویلی سے مسجد کی طرف جایا کرتے تھے. قلعہ سے مسجد میں نماز پڑھنے جب مسلمان جاتے تھے بادشاہ، تو اس دور کا حال لکھا ہوا ہے کہ یہاں پر ایک بڑا مشہور بازار ہوا کرتا تھا. اچھا، یہاں پر مصنف نے بادشاہ کی سواری کو خستہ حال لکھا ہے. اس کی وجہ یہی ہو سکتی ہے کہ جب مغل بادشاہ کا آخری دور تھا تو سلطنت تباہ و برباد ہو چکی تھی. بادشاہ ملک کے بہت زیادہ حصوں پر انگریزوں کا قبضہ ہو چکا تھا اور بادشاہ ایک محدود سی زندگی گزار رہا تھا. اور یہ کہ جو بہادر شاہ ظفر کو جب سلطنت ملی تو وہ ضعیف ہو چکا تھا، تو شاید یہ اس کی طرف اشارہ ہے. تو کہتے ہیں کہ یہاں پر اتنا ہجوم ہوتا تھا اس بازار میں کہ آدمی آپس میں جب یہاں پر چلتے پھرتے تھے اور کوئی بھگدڑ یا ہلچل مچتی ہے یا کوئی بڑا شخص یہاں سے اپنی سواری پر گزرتا تھا تو لوگ آپس میں کچل جاتے تھے، پس جاتے تھے. یہ بازار بڑا چوڑا تھا، گول لمبا، فیض آباد اور اردو بازار کے برابر نہ تھا. ان کی 2 مشہور بازار اس وقت انہوں نے نام لیے، فیض آباد اور اردو بازار. تو اتنا لمبائی تو اتنی لمبی نہیں تھی مگر چوڑائی زیادہ تھی. اس کے بیچ میں ایک بڑا مدور خوبصورت چوک تھا، پتھر کا فرش تھا. اب وہ سب مسمار ہو گیا، صرف 2 نالیاں اس کی سڑک کی باقی ہیں جو اس کے حال پر نالاں نظر آتی ہیں. اچھا، اس کی شکل بتا رہے ہیں کہ یہ جو بازار ہے اس کے بیچ میں ایک بہت بڑا خوبصورت گول چوک ہوتا تھا جس پر پتھر کا فرش لگا تھا. وہ سب اب مسمار ہو گیا یعنی ڈھا دیا گیا ہے، اور صرف 2 نالیاں باقی ہیں اس سڑک کی جو اس کے حال پر نالاں ہیں یعنی ناراض ہیں. ظاہر ہے جب کوئی عظیم الشان سلطنت تباہ ہو جاتی ہے اور سال ہا سال صدیوں سالوں بعد وہاں پر چیزیں گرا دی جاتی ہیں تو جو چیز بچی کچھ نظر آتی ہے اس کو دیکھ کر نہ صرف ماضی یاد آتا ہے بلکہ اس کی حالت اتنی خراب ہو چکی ہوتی ہے کہ یوں لگتا ہے کہ جیسے وہ اپنے ماضی کی وجہ سے اپنے حال پر شکوہ گناہ ہے، یعنی شکوہ کر رہی ہے.
जामे मस्जिद की सीढ़ियां इस हिकमत से बनाई गई हैं कि जितना चलते हैं इसका कद ऊंचा होता है, इतनी वो ऊंची भी हैं ताकि बच्चा बूढ़ा बेतकान ऐसी ऊंची मस्जिद में नमाज पढ़ने चला जाए। ये जामे मस्जिद की सीढ़ियों के बारे में बता रहे हैं कि उनको बड़े एक खास अंदाज से बनाया गया है, बड़ी सोच समझ और दानाई से बनाया, हिकमत का मतलब है दानाई से बनाया गया है कि जब हम चलते जाते हैं तो कद ऊंचा होता जाता है और वो इतनी ऊंची है कि बूढ़ा और जवान जब इसकी इन सीढ़ियों पर चलते हैं तो वो थकते नहीं है। अमूमन सीढ़ियों पर बच्चे या बूढ़े थक जाते हैं, मगर यहाँ पर ऐसा नहीं है। इन सीढ़ियों पर बड़े दरवाजे के सामने चबूतरे पर दोपहर को कबूतर बिकते थे। कहते हैं कि जब बादशाह थे तो इस मस्जिद के सामने सीढ़ियां थी, सीढ़ियों के दरवाजे थे और उनके ऊपर साइडों पे चबूतरे बनाए जाते थे। चबूतरे का मतलब है ये एक चौकोर पत्थर या सीमेंट वगैरह का बना हुआ एक ऊंची सी जगह होती है कि उसके ऊपर लोग कबूतर बेचा करते थे। शहजादे दरवाजे के ताकचों में तकल्लुफ के बिस्तर जमा बिछा के बैठते थे। जुम्मे वाले दिन शहजादे जो थे वो इन दरवाजों के ताकचों में, यानी इन दरवाजों के बीच में, ताक जो दरवाजा होता है उसके बीच में बड़े ही तकल्लुफ के साथ बैठते थे, अपने बिस्तर बिछाते थे। इनके फंदों के खमीरों की खुशबू से दिमाग मुअत्तर होते थे। जो शहजादों की टोपियां थी उस दौर में शहजादों के सर पर लगी हुई टोपियों के साथ फुंदने लगे होते थे, यानी रेशमी धागे लटक रहे होते थे गुच्छों की सूरत में और उनके ऊपर खुशबू लगाई होती थी शहजादों ने। तो उनकी वजह से दिमाग जो थे यानी सूंघने वाले का दिमाग भी खुशबूदार हो जाता था। कबूतर बार पिंजरों में कबूतरों के जोड़े उनके सामने लाते थे और उनको बेचकर एक एक को 100 करते थे। कहते हैं कि कबूतर बेचने वाले वो पिंजरा उठाकर शहजादों के सामने लाते थे और कबूतरों के जोड़े यानी एक नर और मादा कबूतर उनके सामने लाते थे और उनको बेचते थे। और अगर 1 रुपए का कबूतर होता था तो 100 रुपए का बादशाह के शहजादों को बेच कर जाते थे और बड़ा मुनाफा कमाते थे। सीढ़ियों पर किताब फरोशों की दुकानें लगती थी, इनमें कलमी किताबें बहुत बिकती थी। खुश नफीस उस्तादों के हाथ के किताब फरोख होते थे। इन किताबों पर उस वक्त जमाने में हाथ से लिखी हुई किताबें भी बिकती थी। कलमी किताबों का मतलब है जो हाथ से किताबें लिखी जाती हैं, आजकल प्रिंट होती हैं। उस जमाने में भी कहते हैं कि उस्ताद होते थे जो बड़ा खूबसूरत और खुशखत लिखते थे और उनके हाथों के लिखे हुए कतात भी यहाँ पे फरोख होते थे। और कतात का मतलब ये कि शायद छोटी किताबचे, या आपको पता है कि नज्मों की एक किस्म होती है जिसको कतात कहते हैं, यानी 4-4 मिसरों की बनी हुई एक नज्म होती है छोटी जिसमें एक ही मौजू बयान किया जाता है। तो ये कतात होते हैं और इनको वो उस्ताद अपने हाथ से खुशनुमा लिख कर किताबी सूरत में पेश करते थे लोगों को। हथियारों की भी दुकानें लगती थीं जिनमें टूटे फूटे सिपाही इन छोटे हथियारों के जौहर दिखाते थे। कहते हैं कि वहीं पर हथियारों की दुकानें भी होती थी, बादशाह और शहजादे वहां पर आते थे और कुछ सिपाही जो थे वो इन झूठे हथियारों के जौहर दिखाते थे, यानी कि एक मेला लगा होता था, लोग आते थे, चीजें देखते थे उस बाजार में और जुम्मे वाले दिन खास तौर पर यहाँ पर बड़ी रौनक हुआ करती थी। नीचे देखिए, सबसे नीचे की सीढ़ियों पर महाबरहमनों की दुकानें मुर्दों के कपड़े बेचने की लगती थी। यहाँ पर ये बता रहे हैं कि यहाँ पर ये बता रहे हैं कि नीचे जो सीढ़ियां थी, सबसे नीचे वाली सीढ़ी मस्जिद की सीढ़ी, वहां पर बरहमन यानी कि हिंदू जात के जो ऊंची जात के हिंदू होते थे वो अपनी दुकानें सजाए रखते थे और मुर्दों के कपड़े वहां पर बेचते थे। गरीब आदमियों को इन मुर्दों का माल सस्ता हाथ लग जाता था। शायद ये हिंदुइज्म में कोई तरीका होता होगा कि गरीब जो आदमी होते थे वो इन्हीं हिंदू मुर्दों के जो कपड़े होते थे वो खरीदते थे और उनको सस्ते मिलते थे।
یہ بہت سے میں نے بھی علاقوں میں پاکستان میں بھی دیکھا ہے کہ وفات پا جانے والے لوگوں، کسی بھی شخص جو وفات پا جاتا ہے، اس کے جو کپڑے ہوتے ہیں وہ دان کر دیے جاتے ہیں، دے دیے جاتے ہیں، اور وہ کپڑے شاید پھر بازار میں بکنے آتے تھے، اور غریب لوگ ان جو وفات پائے ہوئے مردہ شخص ہوتا ہے اس کا جو مال ہوتا ہے یا کپڑا ہوتا ہے وہ خریدتے تھے۔ پھر سیڑھیوں پر ہرے بھرے درگاہ کے درمیان ٹٹو، گھوڑے، بکری، بھیڑ، گائے، بیل بکتے تھے۔ ٹٹو بچے گھوڑے اور گدھے کے درمیان کی ایک نسل ہوتی ہے، اور نہ یہ گھوڑا ہوتا ہے نہ گدھا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ جانور بھی بکتے تھے، اور ہرے بھرے درگاہ کا مطلب ہے یعنی کہ وہاں ایک درگاہ تھی، زیارت تھی، یا ایک ایسا کھلا میدان تھا، وہاں پر جانور بھی فروخت ہوتے تھے۔ چابک سوار اپنی شاہ سواری کا ہنر یہ دکھاتے تھے کہ ایک مرے ہوئے ٹٹو پر ایسی پڑی وہ جماتے تھے کہ ٹٹو کو عصب یہاں پہ دیکھیے کہتے ہیں چابک سوار کا مطلب ہے یعنی گھوڑا گدھا سنبھالنے والوں کے پاس ایک چابک ہوتی ہے، ایک ڈنڈے کے اوپر ایک چمڑے کی باریک سی رسی بنائی جاتی ہے جس سے جانور کو مار کے بھگایا جاتا ہے یا چلایا جاتا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ چابک سوار جو تھا وہ اپنی شاہ سواری کا یہ ہنر دکھاتے تھے کہ ایک مرے ہوئے ٹٹو پر ایسی پڑی وہ جماتے تھے کہ ٹٹو کو عصب باد رفتار بنا کے گاہک کو دکھا دیتے تھے۔ عصب باد رفتار، عصب کہتے ہیں گھوڑا، باد رفتار یعنی تیز دوڑنے والا، اس کے اوپر یعنی کہ ایک بہت ہی کمزور بیمار سا جو ٹٹو ہوتا تھا اس پر یہ چابک سوار اپنی شاہ سواری یعنی کہ گھوڑا کیسے دوڑایا جاتا ہے اس کے کرتب دکھاتا تھا کہ جو خریدار ہوتا تھا وہ بیچارہ ٹھگ لیتے تھے، اس کو دھوکہ دے دیتے تھے، اور وہ سمجھتا تھا کہ یہ بہت ہی طاقت والا اور اچھا جو ہے یہ ٹٹو ہے، کسی گھوڑے جیسی رفتار والا، اور وہ اس کو خرید لیا کرتے تھے۔